अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का मौजू है बैठकर नमाज पढ़ना। एक राज है जिसे कि 80% लोग नहीं जानते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसके घर में 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। पहली चीज़ कि उसके घर में गुर्बत। नाजरीन, क्या बैठकर नमाज पढ़ने से घर में गुर्बत आती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बूढ़े हजरात या नौजवान बैठकर नमाज पढ़ते हैं उनके घर अल्लाह ताला ये 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। प्यारे दोस्तों, नमाज दीन इस्लाम का सबसे अहम रकन है जो बंदे को बराह रास्त अल्लाह ताला से जोड़ती है। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान बीमारी, कमज़ोरी या किसी अज़्र की वजह से खड़े होकर नमाज अदा करने से कासिर होता है। ऐसे में सवाल पैदा होता है कि बैठकर नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? क्या ये जायज़ है? कि इससे नमाज की फजीलत में कमी आती है या बैठकर नमाज पढ़ने से वही सवाब मिलेगा जो खड़े होकर पढ़ने में? कुछ लोग ये समझते हैं कि बैठकर नमाज पढ़ना सिर्फ बीमारों के लिए है, जबकि कुछ लोग बगैर किसी शरई अज़्र के भी बैठकर नमाज अदा करते हैं। ऐसे में ये जानना ज़रूरी है कि शरीयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या हुक्म फरमाया है, सहाबा कराम और फ़क़हा का क्या मौक़िफ़ है और किस हालत में बैठकर नमाज पढ़ना जायज़ और किस में नाजायज़ हो जाता है। इस वीडियो में हम कुरान हदीस की रोशनी में इन तमाम सवालात के जवाबात तफसील से समझेंगे, ताकि कोई भी गलतफहमी बाकी न रहे और हम अपनी नमाजों को शरीयत के मुताबिक दुरुस्त अदा कर सकें। अगर आप भी बैठकर नमाज पढ़ने के मसले से मुताल्लिक मुकम्मल रहनुमाई चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि किन सूरतों में बैठकर नमाज पढ़ना अफजल है और किन हालात में खड़े होकर ही पढ़ना लाजमी है, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आपकी इबादत शरीयत के मुताबिक और आप इस बारे में मुकम्मल आगाही हासिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ज़ाहिर इबादत तो हम जानते हैं, लेकिन उसके बातिनी इसरार और रूहानी असरार से गाफिल हो चुके हैं। नमाज जो कि मोमिन की मेराज है, सिर्फ खड़े होकर ही नहीं बल्कि पढ़ी जाती है, बल्कि शरीयत ने इस अजीम इबादत को हर हाल में अदा करने की सहूलियत दी है, चाहे इंसान खड़ा हो, बैठा हो, लेटा हो या इशारे से अदा करे। जी हाँ, नमाज पढ़ने में एक ऐसा राज छुपा हुआ है जो 80% मुसलमान ला इल्म है। ये कोई आम बात नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस तरीके इबादत को इख्तियार किया और इसे उम्मत के लिए भी आसान बनाकर पेश किया है। अल्लाह के रसूल का ये फरमान है कि हमें हैरान कर देता है कि जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसके घर में 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। सोचिए, एक ऐसा अमल जो ज़ाहिर कमज़ोरी या माज़ूर अफराद के लिए रियायत के तौर पर दिया गया, उसमें अल्लाह ताला ने ऐसी रूहानी बरकतें छुपा रखी हैं जो आम आँख से नज़र नहीं आती। ये वो नुक्ते हैं और उस पर पूरी तहरीर की बुनियाद की गई है। आज हम सिर्फ नमाज की ज़ाहिरी पहलू पर बात करते हैं, कितनी रकातें, कौन सा वक्त, कौन सी दुआ, लेकिन नमाज का जो रूहानी पहलू है, जो दिल को नर्म करता है, आँखों को नम करता है, जो रब से ताल्लुक़ को मजबूत करता है, इस पर बात करना जैसे हमारी आदत से निकल सा जा चुका है। लेकिन नमाज इसी रूहानियत की एक छुपी हुई पूंजी है। आज इस दौर में जिस्मानी कमज़ोरी, बुढ़ापा, बीमारी, दुनियावी मसरूफियत की वजह से बहुत से लोग मुकम्मल क़याम के साथ नमाज अदा नहीं कर पाते। उनके लिए शरीयत की तरफ से ये सहूलियत एक रहमत है, मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि सहूलियत सिर्फ माजूर के लिए नहीं बल्कि उसके पीछे एक ख़ास रूहानी राज पोशीदा है। अगर आप उन लोगों में शामिल हैं जो किसी वजह से क़याम नहीं कर सकते, अगर आपके अजीज़ों में कोई ऐसा है, तो ये वीडियो आपके दिल को सुकून देगी और आप पर सेहतमंदी में और क़याम के काबिल भी। तब भी आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बैठकर नमाज पढ़ने वालों के लिए अल्लाह ताला की रहमत इस तरह खुसूसी अंदाज में ज़ाहिर होती है। नाज़रीन, हमारी वीडियो सिर्फ मालूमात का ख़जाना नहीं बल्कि दिलों को झंझोड़ कर, आँखों को नम कर और दिल को मोहब्बत जगाने वाला एक तोहफ़ा है। आइए इस राज से पर्दा उठाते हैं कि नमाज पढ़ने का क्या तरीका है, इस अमल की अजमत को पहचान सके और इससे मोहब्बत करें और इसे अपनाएं, अगर ज़रूरत हो या न हो। इस्लाम एक ऐसा दीन है जो हर इंसान की हालत, ज़रूरत और मजबूरी को मद्देनज़र रखता है और यही वजह है कि इबादत में सिर्फ
نہ روحانیت بلکہ سہولیت کا پہلو بھی شامل کیا گیا ہے۔ نماز جیسی عظیم عبادت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو مختلف حالات میں ادا کرنے کی اجازت دی ہے، کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، لیٹ کر، حتیٰ کہ اشارے سے بھی۔ مگر جب بات نماز پڑھنے کی آتی ہے تو اسے صرف معذور یا ضعیف افراد ضرورت سمجھتے ہیں، حالانکہ اس سے کہیں زیادہ گہری حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر کے آخری ایام میں اکثر بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے۔ یہ حدیث اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ بیٹھ کر نماز پڑھنا محض رعایت ہے بلکہ سنت عمل بھی ہے۔ جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود اسے اختیار کیا کرتے تھے۔ خاص روحانی راز اور حکمت ضرور پوشیدہ ہے۔ بعض علماء نے نزدیک بیٹھ کر نماز پڑھنے سے بندہ عاجزی، انکساری اور خشوع میں مزید اضافہ کرتا ہے، کیونکہ وہ خود اللہ کے سامنے معذور اور محتاج پاتا ہے، اور یہی حالت بندے کا دل زیادہ نرم کرتی ہے، آنکھیں جلدی بھیگتی اور زبان زیادہ اخلاص سے دعا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نماز ادا کریں تاکہ خشوع اور خضوع کا وہ درجہ حاصل ہو جس کی طلب حقیقی عبادت گزار ہو جاتی ہے۔ یہ روایت اہل ایمان کے لیے نہایت خوشخبری ہے کہ جو شخص کسی مجبوری یا کمزوری یا خشوع نیت کی وجہ سے بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے تو اس کا دل زیادہ نرم ہوتا ہے، آنکھیں جلدی بھیگتی اور زبان زیادہ اخلاص سے دعا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض صوفیہ کرام اور اولیاء اللہ اپنی حالت صحت کے باوجود بھی بیٹھ کر نماز ادا کرتے۔ جی ہاں، جس کی طلب حقیقی عبادت گزار ہوتی ہے۔ یہ روایت اہل ایمان کے لیے نہایت خوشخبری ہے کہ جو شخص کسی مجبوری، بیماری، کمزوری یا خشوع کی نیت سے بیٹھ کر نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر کو 3 عظیم انعامات سے نوازتا ہے۔ صرف دعویٰ نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلا ہوا وہ فرمان ہے جس پر ہر مسلمان کو مکمل یقین ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، جو شخص بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں 3 چیزیں نازل فرماتا ہے۔ نمبر 1 غربت کو دور کر دیتا ہے، نمبر 3 بیماریوں کو دور کر دیتا ہے، اور نمبر 3 گھر میں سکون اور رحمت نازل فرماتا ہے۔ یہ الفاظ کو کہ سایہ ہیں، مگر ان میں جو روحانی خزانہ چھپا ہے وہ بے حد قیمتی ہے۔ ان 3 انعامات پر غور کیا جائے تو یقین ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی سب سے بڑے مسائل کا حل ہے۔ غربت نہ صرف مالی کمی کو کہتے ہیں بلکہ زندگی کی ہر تنگی، ہر بیکار پن بھی در حقیقت غربت ہی کی مختلف صورتیں ہیں۔ جو شخص بیٹھ کر خشوع کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت پیدا کرتا ہے۔ یہ برکت صرف مال کی زیادتی میں نہیں بلکہ اس کی حفاظت، کفایت اور پاکیزگی میں بھی ہوتی ہے۔ ایسے گھروں میں رزق کم ہوتا ہے تب بھی برکت سے کافی ہوتا ہے، کبھی بھی بھوک، سوال یا ذلت کی نوبت نہیں آتی۔ بعض لوگ جسمانی کمزوری یا دائمی بیماری کی حالت میں قیام نہیں کر پاتے۔ جی ہاں، شاید کہ دل میں یہ خیال آتا ہے کہ شاید کہ عبادت ناقص ہے یا اللہ کو کم پسند ہے، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا ایسے بندوں کے لیے اللہ کی رحمت ہے، اور اسی عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کے جسمانی اور روحانی امراض کو دور فرما دیتا ہے۔ جس گھر میں ایسا بندہ ہو اس گھر پر بھی شفا کی تجلیات اترتی ہیں اور اہل خانہ کو بھی اس عبادت کا فائدہ پہنچتا ہے۔ آج کا انسان سب کچھ ہونے کے باوجود بے سکون ہے، دنیاوی عشائش، دولت، شہرت، ہر چیز کے باوجود دل خالی ہے۔ لیکن جہاں بیٹھ کر نماز ادا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہاں سکون، رحمت اور محبت کے فرشتوں کو نازل فرماتا ہے۔ ایسے گھروں میں روحانی ماحول پیدا ہوتا ہے جہاں دلوں کو سکون ملتا ہے، بچے صالحہ بنتے ہیں اور زبانوں پر نرمی اور ذکر الہی جاری رہتا ہے۔ ان 3 نعمتوں کو محض الفاظ نہ سمجھا جائے، یہ در حقیقت ایک گھر کے دنیا و آخرت دونوں کامیابی کی بنیاد ہیں۔ وہ گھر جہاں بیٹھ کر نماز پڑھی جاتی ہے وہ جنت کا سائے میں جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے نماز کو بندے کے لیے ایک عبادت اور اس کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ یہ روحانی سکون، برائیوں سے بچاؤ، نظم و ضبط اور آخرت میں کامیابی کا سبب بنتا ہے۔ نماز دل کو سکون دیتی ہے اور گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتی ہے اور انسان کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں رکھتی ہے۔
ताकि वो बुरे कामों से दूर रहे। नमाज शुक्रगुजारी का बेहतरीन तरीका है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतें दी हैं और नमाज के जरिए हम उसका शुक्र अदा करते हैं। ये इंसान में आजिज़ी और इनकसारी पैदा करती है, क्योंकि अल्लाह ताला के सामने झुककर अपनी कमजोरी का एतराफ़ करता है, और ये कबूलियत का जरिया है, क्योंकि हर नमाज के बाद रब्बी ताला से मांगने का बेहतरीन वक्त होता है। नमाज जिस्मानी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसके मुख्तलिफ अरकान जैसे रुकू और सजदा जिस्म की मुहतरिक रखते हैं और जिस्मानी निज़ाम को दुरुस्त रखने में भी मदद देते हैं। नमाज अल्लाह सुब्हाना व तआला के करीब होने का जरिया है, क्योंकि जब बंदा सजदे में जाता है तो वो अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब होता है। ये दुनियावी परेशानियों और गमों से निजात दिलाती है, क्योंकि जब बंदा अल्लाह ताला के सामने खड़ा होकर उससे बात करता है तो उसके दिल में सुकून और इत्मीनान मिलता है। ये सब्र और इस्तिकामत सिखाती है, क्योंकि नमाज के जरिए बंदा हर हाल में अल्लाह ताला पर भरोसा रखना सीखता है। ये वक्त की पाबंदी और नज़्म व ज़ब्त की आदत डालती है, क्योंकि दिन में 5 वक्त मखसूस औकात पर नमाज पढ़ने से इंसान में नज़्म व ज़ब्त पैदा होती है। नमाज अल्लाह की रहमत और बरकतों को खींच लाती है, क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है उस पर अल्लाह ताला की खास रहमत और हिफाजत होती है। ये शैतान से हिफाजत का जरिया है, क्योंकि जो बंदा नमाज का आदी होता है शैतान उससे दूर रहता है। ये कब्र और आखिरत की रोशनी है, क्योंकि हदीस पाक में आता है कि नमाज क़यामत के दिन मोमिन के लिए नूर होगी। ये गुनाहों की माफ़ी और उनके मिटने का सबब बनती है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज गुनाहों को ऐसे धो देती है जैसे पानी मैल कुचैल को धोता है। ये माल दौलत की बरकत का जरिया है, क्योंकि जो लोग नमाज की पाबंदी करते हैं अल्लाह ताला उनके रिस्क में इजाफा फरमाता है। ये मुआशराती बुराइयों से बचाती है, क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है वो चोरी, झूठ, जुल्म और बेहयाई से बचने की कोशिश करता है, क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है उसका दिल अल्लाह ताला की तरफ से सही फैसले करने के लिए रोशन हो जाता है। ये गुर्बत और तंगदस्ती से निजात का जरिया बनती है, क्योंकि जो लोग नमाज कायम करते हैं अल्लाह सुब्हाना ताला उनके रिस्क में कुशादगी फरमाता है और अल्लाह ताला अजाब से हिफाजत का जरिया बनाता है, क्योंकि जो नमाज की पाबंदी करता है अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत के अजाबों से बचा लेता है। ये कब्र की वहशत और अंधेरे से निजात का सबब बनती है, क्योंकि हदीस पाक में आता है कि नमाज कब्र में रोशनी बनकर आती है। ये दिल की सख्ती को ख़त्म करके इंसान को नर्म मिजाज और दूसरों के साथ हुस्न सलूक करने वाला बनाती है। ये तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत और तालीमात का खुलासा है, क्योंकि हर नबी ने अपनी उम्मत को नमाज की ताकीद की है। ये अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत को बढ़ाती है, क्योंकि जो शख्स नमाज में अल्लाह ताला से राज व न्याज करता है उसका दिल अल्लाह की मोहब्बत से भर जाता है। ये दुनिया में कामयाबी और आखिरत में जन्नत के हुसूल का बेहतरीन जरिया है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जन्नत का उन लोगों के लिए वादा किया है जो नमाज की पाबंदी है। नमाज ईमान की पहचान है, क्योंकि जो शख्स अल्लाह ताला के सामने झुकता है वही सच्चा मोमिन होता है। ये जहन्नुम की आग से ढाल है, क्योंकि जो नमाज कायम करता है अल्लाह ताला उसे अजाब से महफूज रखता है। ये जिंदगी का नज़्म व ज़ब्त है, क्योंकि 5 वक्त नमाज पढ़ने वाला कभी वक्त ज़ाया नहीं करता, क्योंकि सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा और जो इसमें कामयाब हो गए उसके लिए आगे सब कुछ आसान हो जाएगा। ये शैतान का तोड़ है, क्योंकि जो नमाज पढ़ता है शैतान उससे दूर भागता है। जी हाँ, बंदा और रब्बुल इज़्ज़त के दरमियान सबसे मजबूत रिश्ता है, क्योंकि जब कोई नमाज में खड़ा होता है वह बराह रास्त अल्लाह ताला से बात कर रहा होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी अमाल भी दुरुस्त होंगे, और अगर नमाज खराब हुई तो बाकी अमाल भी खराब होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज जन्नत की कुंजी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा क्या ख्याल है, अगर तुम्हारे दरवाजे पर नहर हो और तुम उसमें रोजाना 5 मरतबा गुस्ल करो तो क्या तुम्हारा जिस्म पर कोई मैल बाकी रहेगा? सहाबा कराम ने अर्ज किया, बिल्कुल नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही हाल 5 वक्त की नमाज का है। अल्लाह ताला उनके जरिए गुनाहों को मिटा देता है, जैसे पानी मैल को बहा देता है।
اللہ کے رسول نے فرمایا بندہ اپنے رب کے سب سے قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے، لہٰذا اس وقت زیادہ دعا کیا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے اور ان کفار کے درمیان جو چیز فرق کرتی ہے وہ نماز ہے، بے شک جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے کفر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز کا اہتمام کرتا ہے اس کا دین مکمل ہے، اور جو نماز کو ضائع کرتا ہے اس کا دین ناقص ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کے ساتھ اس کے نیک اعمال ہوتے ہیں، اگر وہ نمازی تھا تو نماز اس کی حفاظت کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور نماز کو لازم پکڑ لو، کیونکہ یہ دل کی سختی کو دور کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص وضو کرے اور اچھی طرح وضو کرے اور پھر 2 رکعت اس طرح پڑھے کہ اس میں کوئی دنیاوی خیال نہ آئے تو اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز دین کا ستون ہے، نماز کو قائم کریں، نماز کو کسی بھی حال میں نہیں چھوڑنا چاہیے۔ لہٰذا جو شخص نماز نہیں پڑھتا نماز مومن کی معراج ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص 5 وقت نماز پڑھتا ہے قیامت کے دن اس کا چہرہ چمک رہا ہوگا۔ بیٹھ کر صحابہ یعنی کہ بیٹھ کر نماز پڑھنے کی اجازت مخصوص حالات میں ہے۔ اگر کوئی شخص بیماری یا بڑھاپے یا کمزوری یا کسی ایسے جسمانی تکلیف میں مبتلا ہو جس کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا مشکل ہو تو وہ بیٹھ کر نماز ادا کر سکتا ہے۔ اگر کھڑے ہونے کی بالکل طاقت نہ ہو تو مکمل بیٹھ کر نماز پڑھنی جائز ہے۔ اگر کچھ دیر کھڑا ہونے کی طاقت ہو تو جہاں تک ممکن ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنی چاہیے اور باقی حصے میں بیٹھ جانا چاہیے۔ نفلی نمازیں بیٹھ کر پڑھنا جائز ہے، چاہے صحت مند ہو، لیکن کھڑے ہو کر پڑھنے کی نسبت ثواب آدھا ہوگا۔ اگر کھڑے ہونے میں شدید تکلیف ہو تو بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے۔ اگر ممکن ہو تو زمین پر آلتی پالتی مار کر بھی بیٹھیں اور رکوع و سجدہ عام طریقے سے کریں۔ اگر سجدہ کرنے میں دشواری ہو تو رکوع اور سجدے کے لیے اشارہ کریں، سجدہ رکوع سے زیادہ جھک کر کریں۔ زمین پر بیٹھنا مشکل ہو تو کرسی پر بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے، مگر سجدہ کرنے کے لیے سر کو نیچے جھکایا جائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ترجمہ ہے کہ بس اللہ سے ڈرو جتنا تم سے ہو سکے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا نماز کھڑے ہو کر پڑھنا اگر طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر ادا کرو، اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو پہلو کے بل لیٹ کر نماز پڑھو۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا شرعی طور پر جائز ہے، مگر صرف اس وقت جب واقعی معقول عذر ہو یا بغیر کسی وجہ کے فرض نماز بیٹھ کر پڑھنا درست نہیں، لیکن نفلی نماز بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، چاہے صحت مند ہو۔ یہ دعا رب العزت ہے کہ ہم سب کو اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی طاقت دے اور توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو صحت کا عاملہ عاجلہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کیجیے گا، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ بارگاہ الہی ہماری دعائیں قبول فرمائے، اور جو ہمیں مانگنا آتا نہیں اللہ انہیں بھی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، کیونکہ اللہ تو مسبب الاسباب ہے، وہ سب جانتا ہے۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو شیئر کیجیے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔